50 लाख रुपए का नुकसान आज हो गया शेख का भी उम्मीद है सरखेज होगी माशाल्लाह। ये उठने से पहले ही अल्लाह ताला ने रहमतों को भेजा मेहमान। तो हमारे पहले मेहमान, सर मैं आपका नाम भी नहीं पूछ सका, सॉरी। अहमद खान। तो सर आप स्कॉट्स एडवांस के नाम से एक कंपनी है, लव बर्ड्स वगैरह का, मोरों का, तितरों का और कुंजों का ये छोटा मोटा शौक है। उसी पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ आए थे कि भाई यहाँ पे भी देखेंगे कोई नई चीज़ होगी। तो माशाल्लाह बड़ा अच्छा सेटअप है शेख साहब का। काफ़ी एक बड़ी फैक्ट्री है और हमारी मुलाकात आज कैसी हुई, इनका मेरे ख्याल एक ड्राइवर है जो इनके पास ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है, उस तनवीर साहब, उन्होंने एक दफ़ा मेरे ख्याल यहाँ से कुछ पिंजरे लेकर गए या लेकर आए, उनको एक दफ़ा बस उनको कॉल की और उन्होंने फिर मेरे ख्याल साहब को बताया कि यहाँ पे कुछ बर्ड्स हैं हमारे लोकेलिटी में, मेरे बारे में बताया और माशाल्लाह एक ड्राइवर के जरिए से मुलाकात हुई। तो इतना वसी कारोबार माशाल्लाह एक बड़े पैमाने पे, बर्ड्स का शौक क्यों और कैसे? ये तो बचपन से ही है जी, माशाल्लाह। ये बचपन से तमाम बर्ड्स का और ये जितने भी आपके और होते हैं जैसे कि गाय, भैंस, घोड़ियाँ और ये आपके ग्रे हॉर्न, तो कॉकर स्पैनियल, डॉग्स में भी था, परिंदों में भी था। बस ये एक नेचुरल चीज़ होती है, किसी बंदे में आ जाना किसी से ट्रांसफ़र तो होती ही है। अब बाज़ ऐसे साथी भी हैं जिनके वालिदैन को शौक रखते हैं लेकिन उन बच्चों में शौक नहीं होता। हर महीने के पहले तारीख और 15 तारीख को हमारा एक काम है कि हम दाने का बर्तन निकाल कर अच्छी तरह इनको साफ करते हैं। तो माशाल्लाह ऐसे चमकदार साफ होना चाहिए जिस तरह के बर्तन ब्रांड न्यू है। आज से 6 महीने पहले मैंने खरीदारी की अपने एक प्यारे भाई बिलाल कुरैशी भाई से और मैंने बर्ड्स को यूं ऊपर रखते हुए एक बात की थी कि ये मैं बर्ड्स खुद ब्रीड पे लगाऊंगा। लोगों ने कहा था शेख साहब का एक टैक्टिक है, मार्केटिंग का स्किल है बर्ड बेचने के लिए, मुझे क्या ज़रूरत है। मेरी कोशिश होती है कि जो मैं अपने लिए पसंद करता हूँ मैं दूसरों के लिए पसंद करूँ। ये नहीं कि मैं खुद मलाई खा लूँ, किसी और को जूस दे दूँ और इस तरह की फजूल बकवासियात, मैं इन चीज़ों को नहीं मानता। और मेरे इस बात पे पुख्ता यकीन है कि वो अल्लाह ताला की ज़ात जिसने इंसान को एक नुत्फे से बनाया, आसमान को बगैर सुतून के खड़ा किया, इस दुनिया को, इस वजूद को बगैर किसी वजूद के बनाया, मेरे इस पे यकीन था कि मेरे सारे के सारे जोड़े कन्फर्म साबित होंगे अल्लाह के फजल व करम से, क्योंकि हम उस ज़ात से मांग रहे हैं जिसने इस पूरे कायनात को कुन कहकर बनाया। जोड़ा मैंने लगाया था फार ब्लू पॉसिबल स्प्लिट पेल फेलो का नर, ग्रीन स्प्लिट ब्लू पॉसिबल स्प्लिट पेल फेलो की मादी, और यहाँ पे आज जवान ने खुद निशान लगाया है। क्या आपने इसको चेक कब किया, कैसे किया? मैं सुबह आया था तो बच्चा अंडे के साथ चिपका हुआ था, मैंने पकड़ के खुद ही बच्चे को निकाला है। तो माशाल्लाह रेड ही बर्ड सफाई का सिलसिला जारी है चूहे पकड़ने वाले जवान से। ये जवान कहता है आप उनको लेकर आते हो, मैं भी बड़ी मेहनत करता हूँ इधर। मैंने कहा जी बताओ क्या किया आपने? इसको मैंने छोटा मोबाइल लेके दिया है, कहते मैं जुबानी बात नहीं करूंगा, मैं जोड़ों को क्रॉस करते हुए देखता हूँ और मैंने कहा आपको मैं सबूत पेश करूँ। ये मैंने जोड़ा फॉर सेल लगाया था 1 महीना पहले, मैंने कहा बेचना क्यों है, खुद ब्रीड पे क्यों ना लगाए। अब इंशाल्लाह ये पॉसिबल ब्लूटू का मादी है, अगर ये कंफर्म हो जाए तो यही मेरा जोड़ा दुगना कीमत में बिक जाएगा। कि अंडा को देखकर पता चल जाता है कि ये फर्टाइल है, इनफर्टाइल है, खराब है, ये ठीक है। अब ये चीजें हमें 2009 में 2010 में पता नहीं था। आज मैं आपको बताता हूं कि दूर से अंडे को देखकर कैसे पता चलता है और अंडे के साथ करना क्या है, इनको फेंकना कब है। अभी आपको ये अंडे नजर आ रहे हैं, बिल्कुल स्मूथ कलर, ताजे तरीन, चमक है इन अंडों में, चमक है। चमक के साथ साथ ये लाइट कलर में है। जब लवबर्ड क्रॉस करता है और मादी अपना पहला अंडा दे देती है तो वो 1 दिन छोड़कर दूसरा अंडा देती है। का अंडा इनक्यूबेट होता है 21 दिनों में, 21 दिनों के बाद बच्चा हैच होता है। तो बारीक सी लाल लकीरें हैं, ये रगे बन रही हैं, ये अंडा फर्टाइल हो रहा है। आज पहली दफा इस लवबर्ड इंडस्ट्री में सबको दिखाने लगा हूं कि ये वो वाहिद कारोबार है जिसका कोई मिसाल नहीं। इसमें क्या लाखों, क्या करोड़ों, क्या अरबों रुपए कमाए जा सकते हैं, लेकिन जहां पे इतना मुनाफा है वहां पे नुकसान भी है। वहां पे कैलकुलेटर निकाल कर हिसाब किताब करना नहीं, ये पैशन, शौक और जुनून के साथ होने वाला काम है।
ہم ریکارڈ یہاں پہ سائڈ پہ لکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ایک باکس دیکھ لو, یہ باکس دیکھ لیں, اب یہ مزید لکھتا جا رہا ہے, یہ چیک کر لیں. سارے کے سارے انفرٹائل. جمعہ والے دن سورۃ الکہف کی تلاوت خود بھی کریں, قرآن کی تلاوت سنیں اور اپنے بچوں کو بھی سنائیں. یہ میرے ایک اسپیشل لو برڈ کا جوڑا ہے. باکس پہ میں نے ہدایات دیے ہوئے لڑکوں کو, شفٹ آل ایگز. جیسے ہی ایک دن چھوڑ کر دوسرے دن انڈا آتا ہے, ان کو ہم بلیک مارکر کے ساتھ نشان لگا کر پھیر دیتے ہیں. ایک کراس کا نشان لگا کر باکس پہ لکھ دیتا ہوں کہ کراس والے ایگز کیج نمبر 26 کے ہیں. اب آپ نے دیکھنا ہے کہ جن پہ کراس کا نشان لگا ہوا ہے ماشاءاللہ فرٹائل ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے, یہ والے ابھی تک نہیں ہوئے, لیکن یہ والا ایک انڈا فرٹائل ہو رہا ہے. یہ سب سے پہلا انڈا تھا. اس سائڈ کے سارے انڈے چیک کیے گئے ہیں. اب ہم آ رہے ہیں اس طرف. ایک کو ہم یوں بالٹیوں میں رکھ دیتے ہیں اور یہاں سے استعمال کرتے ہیں. جب سے دا ایویئرسٹ والوں نے یہ دانہ لانچ کیا ہے, میں دانہ سارے کا سارا انہی کا استعمال کر رہا ہوں. اس کی خوبی یہ ہے کہ اس کے اندر انزائمز ایڈڈ ہیں, جس کی وجہ سے برڈ اپنا دانہ کو ہضم بھی کر جاتا ہے. اور ایک یورپین نیوٹریشنسٹ نے سیڈ ریشیو ان کی کمبینیشن کو کمبائن کر کے دیا ہے. یہاں پہ میرے ایک جوڑا ہے وائلٹ آف لائن پیل فیلو انٹو گرین اسپٹ آف لائن سوے بلو اسپٹ پیل فیلو. 5 انڈے فرٹائل دیے, ان 5 میں سے 2 خراب ہو گئے ہیں. اب یہ چیک کرو, یہ خراب انڈے کی پہچان کیا ہے؟ کالا پن, زردی ٹائپ کلر, پلاہٹ, ببل بنا ہوا ہے, اور پتہ نہیں کیمرہ حق ادا نہیں کر رہا, نہیں اسی کو پہلے دکھاؤ. یہ دیکھو, یہ خراب انڈے کی نشانی. ٹھیک ہو گیا. اور وہ والا دکھاؤ, زردی نظر آ رہی ہے, پیلا پن ہے, رگیں شگیں کچھ بھی نہیں, کوئی لالی نہیں اس کے اندر. یہ انڈا خراب ہے. اور پتہ کیسے چلا کہ ان دونوں انڈوں کو گزرے ہوئے کم از کم 16-17 دن ہو گئے. 16-17 دن کے بعد اگر یہ کیفیت ہو تو پھر ان انڈوں کو ضائع کر دینا ہے, ان میں سے بچہ نہیں نکلنے والا. اگر ہم بالفرض کہتے ہیں کہ یہ 1 لاکھ روپے کا انڈا ہے, پار بلو اپ لائن پیل فیلو, پار بلو ڈائلوٹ اپ لائن پیل فیلو, پار بلو ڈن فیلو, بلو اپ لائن ڈن فیلو, گرین اپ لائن پیل فیلو, لاکھ روپے کا انڈا ہم لوگ کہتے ہیں نا, تو یہ تقریباً 40-50 انڈے ہیں. 50 لاکھ روپے کا نقصان ہو. جو جہاں پہ منافع ہوتا ہے وہاں پہ نقصان بھی ہے, یہ آپ کو بتانا ضروری ہے. مایوس نہیں ہونا. یہ انڈے پھینکنے لگا ہوں, کوئی ٹینشن کی بات نہیں. اب یہ انڈے چھپکلیاں, چوہے شوہے, یہ جو بھی ہے, یہ مٹی کے لیے بھی امید ہے سرخیز ہوگی. ماشاءاللہ ہانیہ اسکول سے واپس آ گیا. ہانیہ آ جاؤ, میرے لیے کون سرپرائز ہے؟ وہ کدھر ہے؟ آپ کے پیچھے. مجھے ڈراتی ہو؟ جو لوگوں کے پیغام ہوتے ہیں, جو نوٹس ہوتے ہیں, جو حساب کتاب ہوتا ہے, میں کہ پیمنٹس کلیئر کر دیں ہم جمعے سے پہلے, جو ہم نے کسی کے دینے ہیں, تو الحمدللہ وہ بھی ہو گیا. جمعے کے دن ذرا بتایا رہے, ابھی حساب کتاب اس کا بھی ہو رہا تھا, جو یہ ماشاءاللہ سیلری سے ہٹ کر جو کما رہا ہے برڈ بیچنے پہ. تو آپ ان پیسوں کے ساتھ کیا کر رہے ہو؟ ایک تو آپ نے وہ موٹر سائیکل بنائی ہے, اس کے علاوہ ابھی گھر میں بیٹھے کیک تیار کر رہے ہیں, کمپلیٹ ہو چکی ہے, باقی ابھی سیلنگ پلاننگ کا کام رہ گیا. کیا بات ہے, کنا کو نوٹ چھاپ رہے ہیں تو یار. بس اللہ جس پر جمعے کی نماز ادا کرنے کے بعد ہانیہ کے ساتھ ابھی کچھ پریپریشنز ہیں کارگو کے. عمر ابھی کہاں سے آ رہے ہو؟ یہ ابھی لاہور صبح ہی گیا ہے, صبح کے ایک کارگو کروانے. اب ماشاءاللہ اس بندے کا سٹیمنا اتنا ہے ماشاءاللہ کہ اب یہ دوبارہ کارگو کروانے جا رہا ہے. اور جاتا کس پہ ہے؟ 1924 ماڈل موٹر سائیکل پہ. یہ برڈ تھوڑا سا بیمار تھا, ڈھیلا تھا, چھوٹے پنجرے میں ڈالا ہے. چھوٹے پنجرے میں ڈالنے کا فائدہ, انرجی ویسٹ نہیں ہوتی, فلائی نہیں کرے گا, زیادہ اڑے گا نہیں, تھک جائے گا جلدی تو ایگزاسٹ ہو جائے گا. سردیوں میں دھوپ لگوانا ضروری ہے. ابھی کچھ دیر میں جمعے کا وقت ہونے جا رہا ہے. تمام بھائیوں سے درخواست, نمازوں کا دھیان رکھا کریں, جمعے کے اذان کے وقت کاروبار کو بند کریں. انشاءاللہ جمعے کی نماز کے بعد ہم ملتے ہیں. 2 کارگو فیصل آباد اور 1 نیسٹنگ مٹیریل کی ڈیلیوری ہے لاہور. فیملی مجھ سے تنگ ہے, کیا ولاگنگ شروع کر دیتے ہو صبح دوپہر شام. تو اب انشاءاللہ فیملی کو لے کر کہیں جا رہا ہوں. تو آج کا ولاگ کا اختتام یہاں پہ. اللہ حافظ.